ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, बड़ा वली है, बड़ा वली है। आखिरी वक्त आया, वसीयतनामा लिख दिया, इंतकाल हो गया, लोग आ गए। इतना अच्छा जमाना था, मौलाना मुनाजिर आसन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि ख्वाजा कुतुबुद्दीन का जनाजा पढ़ने के लिए जो मजमा आया हुआ था उसमें कम से कम 15,000 मुहद्दिस थे, 50,000 कारी थे, 80,000 नाज़िर कुरान पढ़ने वाले थे। रेल, मोटर, कार, हवाई जहाज कुछ नहीं था, इतनी दुनिया जनाजा पढ़ने आई थी। जब वसीयतनामा खोला गया, तवज्जो करना, बस ये बात लिखकर अगर आज आप ले गए तो इंशाअल्लाह मेरा वाज कामयाब हो जाएगा, जलसा कामयाब हो जाएगा। वसीयतनामा खोला, उसमें लिखा हुआ था, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसमें 3 शर्तें पाई जाए। मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसमें 3 शर्तें पाई जाए। पहली शर्त यह है, सारी जिंदगी में, सारी जवानी में आज तक एक दिल भी उसकी जमात की नमाज तो क्या तकबीर ऊला भी फौत ना हुई हो। ऐसा आदमी मेरा जनाजा पढ़ाए जिसने जब से होश व हवास संभाला सारी जिंदगी में उसकी नमाज नहीं, जमात ना गई। पहली शर्त तो ये, और दूसरी शर्त यह है, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी सारी जिंदगी में कभी तहज्जुद की नमाज कज़ा ना हुई हो। तीसरी शर्त यह है, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी सारी उम्र में, सारी जिंदगी में, बीमारी में, सफर में, तंदुरुस्ती में, कारोबार में, किसी हाल में भी उसकी निगाह गैर औरत पे कभी ना पड़ी हो, गैर महरम औरत पे उसकी कभी ना नजर पड़ी। अब ये तीनों शर्तें बड़ी सख्त वसीयतनामा पढ़कर सुना दिया गया। कोई आगे आने को तैयार ना हुआ, न मुहद्दिसीन में से, न मुफ्तियों में से, न कारियों में से, न आलिमों में से, न हाफिजों में से कोई आगे आने को तैयार नहीं। क्यों? सबको याद था भी जमात भी कभी न कभी निकल जाती है, तहज्जुद भी रह जाती है। और दोस्तों, सच्चाई का जमाना था, इसलिए कोई आगे ना आया। अगर आज कोई ये वसीयतनामा लिख कर रखेगा, इंशाअल्लाह बगैर जनाजे के तशरीफ ले जाना पड़ेगा। अगर आज कर ऐसा वसीयतनामा भी लिखोगे, ऐसा मुल्ला आगे आएगा जिसने कभी फर्ज भी नहीं पढ़े। वो कहेगा चलो छोड़ो यार, और नहीं अखबार में फोटो तो आवेगा। तीनों शर्तें बड़ी सख्त, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई शर्तें। सुबह से लेकर शाम हो गई, असर का वक्त आ गया, जनाजा रखा हुआ है, खलकत खुदा की आई हुई है, न किसी में ये शर्तें पाई जाए, न कोई जनाजा पढ़ाए। असर की नमाज का वक्त जब करीब आया, एक आदमी सफ में से निकलकर आगे आया, जनाजे के करीब आया और मुंह से कपड़ा उठा के कहने लगा, ओ ख्वाजा तुझे क्या मिला, तुझे क्या फायदा पहुंचा, तुझे क्या चीज हासिल हुई, जाते जाते मेरा पर्दा क्यों खोल गया। आज
تک میرے رب کے سوا تیرے سوا کوئی نہیں جانتا میں کیسا ہوں. آج تو نے میرا راز کھول دیا. میں سمجھتا ہوں کس کو لکھ کے گئے ہو, کس سے جنازہ پڑھوانا چاہتے ہو. مجھے پتا چل گیا تھا پر میں اپنے آپ کو چھپانا چاہتا تھا. او خواجہ مجھے دنیا میں کیوں ذلیل کر دیا؟ اب دو باتیں ہیں, اگر میں اپنا راز بچاؤں تیرا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں, اور اگر تیرا جنازہ پڑھاؤں میرا راز نہیں بچتا. کون ہے آج میرا پردہ بچائے؟ تو نے تو اپنا فائدہ کر لیا, میرا نام لکھ کر چلا گیا, شرطیں میرے بارے میں لکھی ہے. آج کے بعد دنیا مجھے کیا کہے گی؟ ابھی موت نہ جانے کتنا دور ہے. اگر اس کے خلاف ہو گیا میں کالی کملی والے کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ صفے بنوائی, جنازہ پڑھا دیا. اور پشاور کے لوگوں, تم میں لکھے پڑے لوگ بھی ہوں گے, میں تاریخ کی طرف سے ذمہ داری سے کہتا ہوں کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ تیرے اندر یہ شرطیں نہیں پائی جاتی. اب جس نے جنازہ پڑھایا تم یہ سوچ رہے ہوگے کہ پتہ نہیں کس خانقاہ کا ولی ہوگا, کون مفتی ہوگا, کتنا بڑا پیر ہوگا, کتنا بڑا بزرگ ہوگا, خدا جانے پہاڑوں میں رہتا ہوگا. نہیں, اسی وقت میں جب یہ خواجہ کا انتقال ہوا ہے, فوت ہوئے ہیں, اسی وقت کا حکمراں دلی کے تخت پہ بادشاہ کرنے والا خواجہ شمس الدین التمش تھا. کبھی بادشاہ ایسے ہوا کرتے تھے کہ ان کی جماعت کی نماز نہ جاتی تھی, کبھی تہجد کا ادا نہیں ہوتی تھی, کبھی غیر عورت پہ اس کی نگاہ نہیں پڑتی تھی. آج غریبوں, مزدوروں اور ملازموں تم سارا دن بدنیتی سے 100 عورتوں کو تاڑتے ہو, اور مرتے وقت تمہیں کیا ملے گا؟ اور یہ لازمی بات ہے جب بادشاہ متقی ہو, جب بادشاہ اتنا بڑا ولی اللہ ہو, جب بادشاہ اتنا بڑا دین حق کا پابند ہو, تو رعایا کا کیا حال ہوگا؟